टेक्नोक्रेट हुकूमत लाने का शोशा छोड़ा जा रहा है। अभी इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। इंतखाबात के लिए हुकूमत से ज्यादा पीछे बैठे लोगों की रजामंदी जरूरी है। इस वक्त स्टैब्लिशमेंट से कोई राबिता नहीं। नून लीग और पीपल्स पार्टी के मफादात बैरून मुल्क हैं। नैब कवानीन में तरामीम से 1100 अरब रुपए की करप्शन के केस खत्म हो गए। मुल्क में कब्जा ग्रुप का राज है। डिफॉल्ट का खतरा 90% तक पहुंच गया। इमरान खान की सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू। फॉरेन एजेंट मुल्क की तारीख का बदतरीन और नाकाम तरीन तजर्बा था। 4 साल मुसल्लत रहने वाले नालायकों ने तरक्की करते मुल्क को अंधेरों में धकेल दिया। इन्हीं के दौर में तारीखी महंगाई भी हुई। अवाम को लगा हर जख्म इन्हीं का दिया हुआ है। ना अहल टोले को पार्लियामेंट से बाहर फेंक दिया गया। अब बहानेबाजी क्यों कर रहे हैं? नशिस्तों से इस्तीफे दें। मरियम औरंगजेब का रद्द-ए-अमल। मुशर्रफ के बाकियात हैं, जो इमरान खान साहब हैं, या जो भी उनके साथी हैं, अगर वो जमहूरियत के साथ नहीं देंगे और उनका इलेक्शन का बयानिया ये होगा कि फ़ौज मेरा मदद करे, पाकिस्तानी के इदारे वो पीटीआई का टाइगर फोर्स बन के काम करे और वो बैक डोर से एक बार फिर वज़ीर आज़म बन सके, वैसे एक और साजिश इसमें है। खान साहब का ज़िद पहले ये था कि जब तक उनके सहूलतकार इस्टेब्लिशमेंट में मौजूद हैं, उनके दौरान, उनका अपने कुर्सी पे बैठने के दौरान फौरी इलेक्शंस हो ताकि कोई गलत फ़ायदा उसको मिले। अगर इलेक्शंस टाइम पे होंगे तो फिर इमरान का सहूलतकार किसी भी इदारा में नहीं रहेगा। इमरान खान का बयानिया उनकी गैर जमहूरी सोच का अक्कास। पीटीआई चेयरमैन अपनी जिद मनवाने के लिए झूठ, नफरत और जलाओ घेराव की सियासत कर रहे हैं। तब्दीली हम लाए हैं। ये तीसरी पार्लियामेंट होगी जो मुद्दत पूरी करेगी। मुल्क में आम इंतखाबात अपने मुकर्रर वक्त पर ही होंगे। बिलावल भुट्टो की लाड़काना में गुफ्तगू। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग भरपूर अंदाज में जारी। अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हम दुश्मनों का बिला तफरीक खात्मा किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के ज़ेर सदारत 2 रोज़ा कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का अयादा। जनरल हेडक्वार्टर्स में कॉन्फ्रेंस के शुरका का पाक आर्मी के पेशेवराना उमूर का तफसीली जायजा। एलामिया जारी। सिपा सालार के इब्तिदाई इक़दामात से उनकी तरजीहात वाज़े। जनरल सैयद आसिम मुनीर की तमाम तर तवज्जो मुल्की सालमियत के दिफा से मुतालिक आईनी किरदार पर मरकूज। दहशत गर्दी की लानत के खात्मे के हवाले से भी कोई समझौता न करने का इरादा। बैरूनी खतरात का इदराक करते हुए जंगी जुनून में मुब्तला अज़ली दुश्मन भारत की क़यादत को भी 2 टोक पैगाम दे दिया। आर्मी चीफ आईनी दायरे कार में रहते हुए कौमी क़यादत की मुआवनत और वतन की खिदमत के लिए भी पुरज़्म। पिछले करीबन 3 महीने हुए मैंने जिम्मेदारी संभाली है। हम रोज सुनते हैं जी डिफॉल्ट होगा, अजी डिफॉल्ट होगा। और भाई कैसे डिफॉल्ट होगा? देयर इज नो चांस दैट पाकिस्तान विल डिफॉल्ट। पाकिस्तान इंशाल्लाह डिफॉल्ट नहीं करेगा। अल्लाह पाकिस्तान विल सर्वाइव। वी आर मैनेजिंग। हाँ, टाइट पोजीशन जरूर है, लेकिन हमें सबको रिजॉल्व करना है कि हमने पाकिस्तान को इस इंशाल्लाह भंवर से निकालना है। मैं हूं ना हूं, आप हो ना हो, पाकिस्तान है ब्यूटीफुल फ्यूचर। लोगों को डरा के रखा हुआ है। कोई सोना खरीद रहा है, कोई डॉलर खरीद रहा है। पाकिस्तान के डिफॉल्ट होने का कोई चांस नहीं। मुश्किल हालात जरूर हैं, लेकिन मिलकर भंवर से निकलेंगे। माजी की गलत पॉलिसियों के बायस मुल्क इस नहज पर पहुंचा। कुछ लोग सियासत के लिए पाकिस्तान का नुकसान कर रहे हैं। हुकूमत मुल्क की मईशत में बेहतरी के लिए कोशा। आने वाले दिनों में पोजीशन बेहतर होगी। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार का तकरीब से खिताब। पीटीआई हुकूमत ने सस्ता तेल और गैस न खरीद कर मुजरिमाना गफलत का मुजाहरा किया। 30 साल में तवानाई के शोबे में कोई इस्लाहात नहीं की गई। बिजली और गैस पर इन्हिसार को कम करने के तरीके तलाश करना होंगे। वज़ीर आज़म का काबीना इजलास से खिताब। मुजव्वज़ा तवानाई बचत प्लान पर सूबों से मजीद मुशावरत की हिदायत। मईशत मुसलसल एक फ्री फॉल के अंदर है। सेमी फंक्शनल भी नहीं, ये एक नॉन फंक्शनल रजीम है
جو اس وقت چل رہی ہے، پی ڈی ایم حکومت کی ناکامی جمہوریت کی ناکامی نہیں ہے. یہ تو کہیں اور سے آئے ہیں اور کہیں اور کو ہی پیارے ہو جائیں گے. حالات ہمارے سامنے آ رہے ہیں، یہ اسی طرف جا رہے ہیں کہ جو ایک ڈیفالٹ لائک سچویشن ہے. سلیکٹیو ڈیفالٹ تو ہم کر چکے ہیں. معیشت تیزی سے بگڑ رہی ہے، لوگ مایوس ہو رہے ہیں. ضرورت سے زیادہ LNG مہنگے داموں خریدی گئی. انہیں 8 ماہ بعد یاد آیا کہ روس سے سستا تیل لینا چاہیے. ایک سازش کے تحت من پسند لوگوں کو ہم پر مسلط کیا گیا. PDM حکومت کی ناکامی جمہوریت کی ناکامی نہیں. حماد اظہر کی نکتہ چینی. تحریک انصاف کے ارکان اسمبلی کے استعفوں کا معاملہ. PTI کا وفد آج صبح 11:30 بجے اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات کرے گا. استعفوں کی تصدیق کی حکمت عملی طے کی جائے گی. وزیر اعظم شہباز شریف کا ترک صدر اور بحرین کے شاہ سے ٹیلی فونک رابطہ. باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. 9 جنوری کو جنیوا میں موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے شیڈول کانفرنس میں شرکت کی دعوت. مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ پر بھی اتفاق. MQM اور پاک سرزمین پارٹی کو ایک پلیٹ فارم پر لانے کی کوششیں. اہم ملاقاتیں جاری. فریقین کے مشترکہ دوست بھی شریک. جنوری کے پہلے ہفتے تک بڑے فیصلے کا امکان. رہنما پر امید. موجودہ حالات میں اتحاد ہی واحد آپشن ہے. ہمیں کسی ایک پلیٹ فارم پر ضم ہو جانا چاہیے. سندھ میں سب کا مل کر چلنا ضروری ہے. ساتھیوں کو سمجھنا ہوگا ملکی مفاد میں فیصلے ہونے چاہیے. ہماری کوئی شرط نہیں. فاروق ستار کی پروگرام نقطۂ نظر میں گفتگو. فیصل وافڈا سینٹ رکنیت سے مستعفی. چیئرمین صادق سنجرانی نے استعفیٰ منظور کر لیا. ایوان بالا کی نشست خالی قرار. نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. ہم نے 100 روز میں جتنا کام کیا اتنا 10 سال میں نہیں ہوا. محض اعلان کافی نہیں. ترقیاتی منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچانا ہی اصل بات ہے. مخالفین کی پرواہ نہیں. تمام تر توجہ خدمت پر مرکوز ہے. حکومتی اخراجات کم کر کے عوام کی ترقی پر لگا رہے ہیں. تاجروں کے تمام مسائل حل کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لاہی کا تاجر کنونشن سے خطاب. عمران خان سے اسپیکر پنجاب اسمبلی کی ملاقات. پنجاب کی سیاسی صورتحال اور اسمبلی کی تحلیل کے حوالے سے تبادلہ خیال. اعتماد کے ووٹ اور پارلیمانی پارٹی کے 2 جنوری کو طلب کردہ اجلاس پر بھی مشاورت. ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید سردی کی لہر برقرار. اسکردو میں درجہ حرارت -10، استور -8، زیارت -4 اور کوئٹہ میں -1 ڈگری تک گر گیا. کوئٹہ، کیچ، سراب اور خزدار میں ہلکی بارش. قلات میں برفباری. پارہ مزید گرنے کا امکان. کوئی اچھی چیز نہیں ہے جو کہ سیاسی مداخلت ہوتی ہے. کانسٹیٹیوشن بدل دینا کہ ایک بندے کو ہم جو ہے نواز سکیں اور ٹھگز واقعی ان کو لے کے آ سکیں، یہ صرف پاکستان میں ہی ہو سکتا ہے. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ مڈ وے تھرو دا سیزن جب آپ کی عزت ہو رہی ہے، جب آپ کے میچز کھیلے جا رہے ہیں، جب کہ فینز انگیجڈ ہیں، اور بیچ میں آپ کہانی توڑ کے اور مسلط ہو جائیں اس کرکٹ کے اوپر. سابق کرکٹرز کے متحد نہ ہونے کی وجہ سے نجم سیٹھی جیسے لوگ مسلط ہوتے ہیں. ایک بندے کو نوازنے کے لیے بورڈ کا آئین ہی تبدیل کر دیا گیا. پاکستان سپر لیگ کے تمام معاہدے بھی انہوں نے ہی کیے تھے. بربادی کا شور بلا جواز. ہمارے دور میں ٹیم کی کارکردگی بہتر ہوئی. رمیز راجہ کی دنیا. کامران خان کے ساتھ میں گفتگو. پاکستان کرکٹ بورڈ میں تبدیلی کا معاملہ ICC میں اٹھانے کا اعلان. نجم سیٹھی پر لگائے گئے الزامات بے بنیاد. رمیز راجہ نئے چیئرمین کی ساکھ کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. اخراجات کے حوالے سے موازنہ گمراہ کن ہے. قانونی چارہ جوئی کا حق محفوظ رکھتے ہیں. PCB کا رد عمل.